अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MR के वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबरें हैं, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं PTI के हवाले से। जैसे कि मैंने कहा था कि आप लोगों से मेरा रब्ता जो है वो इस तरह से मुतवातिर नहीं होता रहेगा इंटरनेट के इशू की वजह से। गुज़िश्ता व्लॉग भी 6-7 घंटों के बाद ही जाके कहीं अपलोड हुआ था। खैर, जो जहाँ से हमारा सिलसिला डिसकनेक्ट हुआ था वहाँ से शुरू तो ज़रूर करूँगी और उन सबको सलूट पेश करूँगी जिन साफ़ियों ने आप लोगों को बर वक्त जो है वो लम्हा ब लम्हा खबरें दी हैं, आप लोगों तक पहुंचाई हैं इस एहतजाज के हवाले से, PTI के प्रोटेस्ट के हवाले से। खैर, मेरा जहाँ से आप लोगों से रब्ता जो है मुनक़ता हुआ था वो ख़बर तो आप लोगों को देनी पड़ती है क्योंकि बड़ी खूबसूरती से काफ़िला जो है वो यहाँ तक पहुँचा है। आज की सबसे पहले ख़बर देता हूँ। जो आज के रोज़ है वो ये काफ़िला अब जब मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ 9 बज रहे हैं और इस टाइम ये काफ़िला जो है उसको वापस कर दिया गया है 7th एवेन्यू जना एवेन्यू की तरफ धकेल दिया गया है। लेकिन इससे कबल जो है आज ही के रोज़ जो 3:30 दोपहर में ये काफ़िला 3:45 का टाइम था, 3:30-4 का टाइम था कि ये काफ़िला डी चौक पहुंचा। और जब मैं ऑब्ज़र्व करने गई, देखने गई, तो ये काफ़िला जो है इसमें बेइंतहा जो हैं वो कारकुनान आए थे और जो अवाम का समंदर है वो सड़कों पर उमड़ आया था। ये काफ़िला बहुत बड़ा है, आप 1-2 घंटे भी खड़े रहेंगे तो ये काफ़िला ख़त्म नहीं होगा। ये काफ़िला चलता जाएगा और बहुत ज़्यादा तादाद में मैं आपको कहूँगी कि लोग हैं इनके साथ खड़े हैं, आए हैं, थक हार के बैठे भी हुए थे इस काफ़िले में। जो मैंने खुद अपने आंखों से हाल आप लोग तक पहुंचा रही हूँ। मेरी जो आप वीडियो भी देख सकते हैं, जो मैंने फुटेज बनाई है आप लोग ये लाइव वहाँ से एक्सक्लूसिव जो फुटेज है वो बनाई है 7th एवेन्यू से, जना एवेन्यू से जो है वो मैंने आप लोगों के लिए एक्सक्लूसिव वीडियो बनाई। और जो कारकुनान है उनके जज्बे जो हैं वो मोराल जो था उनका वो बहुत हाई था। और साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि जो इस काफ़िले में इस्लामाबाद के जो है जो यहाँ के रहायशी हैं एक एलीट तबका वो निकले थे अपनी वीगो लेके, बड़ी बड़ी गाड़ियों में जो है वो इस काफ़िले के अंदर वो इंटर हो रहे थे और कुछ ना कुछ वो इनको खाने पीने के लिए डिवाइड कर रहे थे। इवन उन्होंने ये भी पूछा कि आपको किसी पेन किलर की ज़रूरत है। पेन किलर्स भी जो हैं वो इन काफ़िले में आने वालों को इस्लामाबाद की जो रहायशी हैं वो उनको मुहैया कर रहे थे, या उनको कोई पानी की ज़रूरत थी तो पानी दिया जा रहा था। साथ साथ जो है बल्कि जो खातून है वो गुजरी थी तो उस टाइम खैर मैं रिकॉर्डिंग नहीं करी थी, खामोशी खड़ी थी, तो वो आई तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटा आप थक तो नहीं गई आते हुए और थकना नहीं है, हिम्मत नहीं हारनी। तो वो समझी शायद मैं काफ़िले में ही शामिल हूँ, लेकिन फुटेज बनाने के लिए मैं एक साइड पे खड़े होकर फुटेज बना रही थी। सो उन्होंने आके पूछा ये बात कि आप थक तो नहीं गई और क्योंकि सफ़र काफ़ी था, आपने थकना नहीं है, आपने अपने आप को जो है वो मोटिवेट रखना है। यानी एक दूसरे को दिलासा भी साथ साथ आ रहे हैं, रैंडम आके आपको कोई ना कोई दिलासा देके इस जो एहतजाज है उसमें जा रहा था। खैर, मैं अपना काम ख़त्म करके फ़ौरन घर वापस आके मुझे एक फुटेज ही चाहिए थी जस्ट आप लोगों के लिए। सो वो जो फुटेज मैंने बनाई है वो साथ अटैच कर दूंगी, वैसे आप जाके देख सकते हैं, लास्ट व्लॉग मैंने अपलोड कर दिया है। आवाम की बात करेंगे, आवाम पुरजोश थी, आवाम आगे बढ़ी, डी चौक तक पहुंची और उन्होंने जो लास्ट उनके जो कंटेनर्स लगे हुए थे और उसके बाद जो पीछे हम देखें तो ऐवान सदर वगैरह हैं और सारे वज़ीर-ए-आज़म हाउस और सुप्रीम कोर्ट, खैर पार्लिमान सारे वो हैं। उससे बैक पे जहाँ पे जियो का ऑफिस है वहाँ पे जहाँ मेन डी चौक है वहीं पे भी कंटेनर्स जो हैं वो लगाए गए हैं, जहाँ से एक तरफ मैरियट जाते हैं, एक तरफ सरीना जाते हैं। एंड ऑफ द ब्लू एरिया है और ब्लू एरिया के एंड पे ही जैसे ही डी चौक स्टार्ट हो जाता है तो वहाँ पे कंटेनर्स लगाए गए थे। उन कंटेनर्स तक ये कारकुनान पहुँचे और उसके ऊपर चढ़े भी, जहाँ पे फौज खड़ी थी उनको गले भी लगाया। खैर, जो ज़रा शेलिंग की इंटेंसिटी यहाँ तक आ रही है, मेरे साथ वीडियो में आप लोगों ने कोऑपरेट करना है, शेलिंग हो रही है तो मैंने खैर ये भी आपसे एक्सपीरियंस शेयर करना था शेलिंग का, लेकिन अब थोड़ा सा फील हो रहा है, गले में कुछ इचिंग सी हो रही है। आवाज़ें भी आप लोगों के साथ साथ आ रही होंगी कि काफ़ी टाइम से ये जो व्लॉग रिकॉर्ड होने से पहले की ये काफ़ी ज़्यादा जो है वो शेलिंग इनके ऊपर हो रही है। शेलिंग बहुत ज़्यादा है तो
कंटिन्यूसली हो रही है और फिर एकदम से मॉब का जो है वो शोर भी सुनाई देता है। खैर ये लोग जब यहाँ तक पहुंचे तो इससे जो फौज है उन्हें आहिस्ता आहिस्ता इनसे डी चौक क्लियर करवाना स्टार्ट किया। उन्होंने अपना हॉल्ड संभाला, जैसे कि मोहसिन नकवी ने गुज़िश्ता शब कहा था कि फौज जो है वो इस्लामाबाद में यहाँ पे डी चौक का जो है वो हॉल्ड संभालेगी और हो सके तो इस्लामाबाद में कर्फ्यू भी लग सकता है। और दफ़ा जो है वो 245 के तहत फौज भी यहाँ तलब की गई भारी नफरी में, और रेंजर्स भी हैं, पुलिस एहलकार भी है। बल्कि पुलिस एहलकार का भी जो मैं आप लोगों से यहाँ शेयर करूँ एक्सपीरियंस हुआ, इसको थोड़ा सा मैं हाइड करके आप लोगों को बताऊंगी, जस्ट इंफॉर्मेशन देने के लिए। एक छोटी सी है, पर्सनल इंफॉर्मेशन है, तो वो बताने के लिए। एक पुलिस एहलकार थे जिन्होंने कहा कि 48 आवर्स से मैं सोया नहीं हूँ। कंटिन्यूस जो है वो उनकी कंटिन्यूटी के साथ उनकी ये ड्यूटी है और 48 आवर्स से उनको थोड़ी देर के लिए भी आंख जो है वो लगाने का उनको टाइम नहीं मिला। तो इनको सलाम पेश करते हैं जो ड्यूटी पर हैं, और इनके साथ पीटीआई के कारकुनों को ये ज़रूर कहूँगी कि आप ज़रूर ताउन करें। अच्छा, अपनी खबरों की तरफ आते हैं। सर उस जान से मैंने आप लोगों से जो रब्ता है वो मुनक़ता हुआ था, वो 26 नंबर चुंगी से पहले जब इस्लामाबाद में एंटर नहीं हुए थे काफिला, 26 नंबर चुंगी में एंटर हुआ, जहाँ पे इनको रेजिस्टेंस थी। कहा था कि सबसे लास्ट जो है 4 जैसे कि रेड लाइन कायम की गई थी, लास्ट जो था वो ये 26 नंबर चुंगी था, जिसको मज़ामतों के बाद और शेलिंग के बाद ये जो अबूर कर लिया उन्होंने, ये रेड लाइन पे अबूर कर ली। और जो गंडापुर साहब हैं और बुशरा बीबी का जो ये काफिला है ये आगे बढ़ता रहा, इस्लामाबाद में दाखिल हुआ, श्रीनगर हाईवे से होते हुए, 0 पॉइंट से होते हुए, और तमाम मज़ामतों का मुकाबला करते हुए G9 G10 में इनको ये मज़ामत भी करनी पड़ी जो शेलिंग की है। और साथ ही साथ जो है पीटीआई के कारकुनान भी जो हैं वो भी क्या है ज़ख्मी हो रहे हैं। और साथ ही साथ जो है पुलिस एहलकार भी गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि वो भी फौत हुआ है, उसकी भी डेथ की जो न्यूज़ है वो हमारे सामने आई है। श्रीनगर हाईवे, जो श्रीनगर हाईवे है, वहाँ पर जो रेंजर्स है उनके एहलकारों की जो गाड़ी तले कुचलने का वाक़या पेश आया है। और कहा गया है कि जो बयान सामने आया एहलकारों का, जो आंखों देखा बयान है, उन्होंने कहा कि एक तेज़ रफ्तार गाड़ी जो है वो इस काफिले से आ रही थी, जो रेंजर्स और पुलिस एहलकारों को मारकर आगे निकल की। तो 4 जो है वो रेंजर्स भी, उनकी भी डेथ की न्यूज़ आई हैं। और बड़ी अफसोसनाक की खबरें मिल रही हैं, जो साथ हमारे ये एक असासा हैं जो शहीद हो रहे हैं। हमारे जो अवाम है वो हमारा कुल असासा है, चाहे उसमें आम पब्लिक हो या रेंजर्स हो, ये जो सिक्योरिटी पे मामूल जितने भी एहलकार हैं ये सब हों, इन सब की हिफाजत बहुत ज़रूरी है। एहतजाज करना बेशक हक है, लेकिन एहतजाज में सबकी जानो माल का जो है हिफाजत करना भी हम सब पे फ़र्ज़ है। तो सबसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि जानो माल का जो हिफाजत है वो ज़रूर करें। इसके साथ इमरान खान साहब का जो है, जैसा कि कहा जा रहा है कि बार बार बैरिस्टर गौर भी जा रहे हैं, आला सदा जो वफ्द है वो भी जा रहा है। इमरान खान से अडयाला जेल के रात को दरवाजे खोल दिए गए, इमरान खान के जेल के और अडयाला जेल के, और उनसे वफ्द जाता है, मुलाकात करता है, उनको मनाने की कोशिश करता है, और फिर आके ये पैगाम दिया जाता है, जैसे कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने गुज़िश्ता रोज़ 2 मुतवातिर उन्होंने फिर सुबह भी उठ के तीसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस किए जा रहे हैं। और उन्होंने कहा है कि संजानी पे इमरान खान साहब मान के थे एहतजाज करने को, लेकिन बुशरा बीबी जो हैं वो नहीं मान रही। और बुशरा बीबी का खैर उनकी लीडरशिप की मैं आखिर में आप लोगों को बताऊंगी क्या ज़बरदस्त लीड किया उन्होंने इस एहतजाज को। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुजाहिरीन हैं उन्होंने वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को एहतजाज से कहीं भी जाने से रोक दिया है। वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को लेने के लिए गाड़ी पहुंची, उन्होंने कहीं इंपॉर्टेंट काम से जाना था, जहाँ मुजाहिरीन ने उनको कहा कि आप कहीं नहीं जा सकते, उनको रोक दिया क्योंकि वो भाग जाते हैं ना मैदान छोड़ के। ये तो बुशरा बीबी की वजह से टिके हुए उन्हें भाग जाते हैं। कारकुनान ने डी चौक के नारे लगा रहे हैं और अली अमीन को तनकीद का निशाना बनाते कह रहे हैं कि इस बार आपको भागने नहीं देंगे, इस बार आपको भागने नहीं देंगे। 7th एवेन्यू के पास ही हैं ये लोग, इनका काफिले को पीछे धकेल दिया गया, जो जना एवेन्यू है वहां पे उनको पीछे धकेल दिया कि इस काफिले को डी चौक से निकाल दिया। फौज ने जो है वो होल्ड संभाल लिया है। शेलिंग मुसलसल हो रही है, जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा है कि इस वीलॉग से पहले शेलिंग बहुत ज्यादा हो रही थी। वीलॉग में हल्की फुल्की अगर आपको आवाज आ रही हो, लेकिन उससे पहले बहुत शदीद थी, क्योंकि शेलिंग की जो इंटेंसिटी है वो लाइट मुझे इस टाइम फील हो रही है। जो इमरान
خان ہیں انہوں نے اپنے جو ٹیم کو پیغام دیا ہے کہ آخری پول تک لڑیں گے، جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ عمران خان کے آفیشیل ایکس اکاؤنٹ سے جاری بیان کے مطابق عمران خان کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف کے کارکنان کو سلام، جو اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، پرامن احتجاج میں شامل ہیں اور ملک پر مسلط مافیا کے سامنے اپنے مطالبات اور حقیقی آزادی کے لیے ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ میرا اپنی ٹیم کو پیغام ہے، آخری بال تک لڑیں گے، جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانیوں کا بھی شکریہ جو نہ صرف پاکستان میں موبلائزیشن کر رہے ہیں بلکہ فنڈز بھیج رہے ہیں، بلکہ اپنے اپنے ملکوں میں بھی تاریخی مظاہرے کر رہے ہیں۔ سابق وزیر اعظم نے اپنے سوشل میڈیا کارکنوں کو ہدایت کی کہ سوشل میڈیا وارئرز بھی دنیا بھر میں ہمارے مطالبات اور پاکستان میں جاری ظلم و ستم کی بھرپور کوریج جاری رکھیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ مجھے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کی دھمکیاں دینے والوں کے لیے پیغام ہے کہ جو کرنا ہے کر لو، میں اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ انہوں نے ہدایت کی کہ جو اب تک نہیں پہنچ پائے وہ بھی ٹی چوک پہنچے، مظاہرے میں شامل تمام پاکستانی پرامن رہیں، متحد رہیں اور ڈٹے رہیں جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے۔ عمران خان کو ان کا پیغام جو ہے وہ واضح آ گیا ہے اور واضح طور پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا ہے کسی بھی صورت۔ اور کارکنان جو ہے ان کو جیسے کہ میں نے کہہ دیا کہ ڈی چوک سے پیچھے کر دیا گیا ہے اور قافلے کو اور ڈی چوک کے اطراف جو ہے سیکورٹی سخت ہے، ڈی چوک کی طرف بڑھنے والوں کو گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ ریلی کی قیادت کرنے والوں کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ محسن نقوی نے جو ہے وہ پریس کانفرنس کی ہے اور اگین جیسے کہ میں کہہ رہی ہوں کہ پریس کانفرنس کیے جا رہے ہیں، بار بار پیغام دے رہے ہیں۔ اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے دو ٹوک اعلان کیا کہ دھرنے والے سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ عمران خان بھی کہہ رہے ہیں کوئی مذاکرات کا راستہ نہیں چھوڑیں اور یہ لوگ بھی کہہ رہے ہیں، وفاقی وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی جو ہے وہ دو ٹوک انہوں نے کلیئر کہہ دیا ہے کہ دھرنے والوں سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ اس موقع پر وفاقی وزیر داخلہ نے کہا کہ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں طے ہو گئے دھرنا دینے والوں سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ اسلام آباد میں جس کا بھی مالی یا جانی نقصان ہوا اس کے پیچھے ایک عورت ہے۔ انہوں نے کہا یہ پرامن احتجاج کرنے آئے تھے، آپ سب نے دیکھ لیا، ان کی کوشش تھی کہ کسی طرح لاشیں لیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ جتنا نقصان ہوا اس کی ذمہ دار ایک عورت ہے، ان کی خباثت کی انتہا یہ ہے کہ رینجرز کی جوان شہید ہوئے تو کہا اپنی گاڑی کے نیچے آئے، یعنی رینجرز کی گاڑی کے نیچے آگئے، یہ بیان کہہ رہے ہیں۔ ہم نے اس مرتبہ اسلام آباد میں کوئی کھدائی نہیں کی، پہلے کی طرح راستے بلاک نہیں کیے، یہ اپنے ساتھ غلیلے لے کر آئے ہیں، اتنی افراتفری کے باوجود اسلام آباد کھلا ہے۔ یہ بیان آیا ہے محسن نقوی کا اور انہوں نے کہا کہ کوئی مذاکرات اب ان سے نہیں ہوں گے۔ عمران خان بھی ڈٹے ہوئے ہیں، یہ بھی ڈٹے ہوئے ہیں اور جو بشرا بی بی کو کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک عورت ہے اس کے پیچھے، یہاں پہ یہ مینشن کروں اس عورت نے بہت خوبصورتی کے ساتھ اس بار لیڈ کیا ہے اس احتجاج کو اور بہت پرامن ہو کے وہ آ رہی تھی۔ کارکنان جو ہیں جنہوں نے بلو ایریا میں جا کے جب ان پہ فائر ہوا، کہتے ہیں یہ رپورٹ کیا گیا ہے ایک ویب سائٹ سے کہ کارکنان جو اہلکار ہیں انہوں نے فائرنگ کی بلو ایریا میں اور وہاں پہ نوجوان کو گولی لگی اور اس کے بعد جو ہے وہ مشتعل ہو گئے اور انہوں نے جو وہاں پہ اوبیسلی بلو ایریا ہے، کمرشل ایریا ہے، وہاں پہ آفیسز بھی ہیں، وہاں پہ ڈفرینٹ چینلز بھی کچھ یہاں پہ کھلے ہوئے ہیں، تو ایک چینل کے اوپر بھی کہتے ہیں کہ حملہ کر دیا، آفیسز تھے اس پہ بھی حملہ کر دیا۔ خیر جو کارکنان ہیں انہوں نے حملہ کیا، مشتعل ہوئے ہیں تھوڑے سے۔ اور ساتھ ہی ساتھ یہ بتاؤں کہ بشرا بی بی کے حوالے سے انہوں نے جو قافلے کو منظم کر کے چلی ہیں، جس طرح سے انہوں نے لیڈ کیا ہے، جس طرح سے وہ آگے بڑھی ہیں، بہت خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے اس ساری مزاحمتوں کا جو ہے وہ مقابلہ کیا ہے۔ اور علی امین کنٹاپور اگر اس بار بھی قافلہ لے کے آتے تو جیسا کہ عمران خان نے سینٹورس کے پاس سے قافلہ واپس موڑ دیا تھا جس طرح کی شیلنگ ہوئی تھی، اس بار ویسے شیلنگ نہیں ہوئی، یہاں پہ بلو ایریا کی بات کریں اس سے پیچھے تو بہت کچھ ہوا ہے، لیکن اگر شیلنگ ہوتی تو وہ مڑ جاتے، عمران خان بھی مڑ گئے تھے، لیکن بشرا بی بی آگے بڑھتی رہی اور وہ ڈٹی رہی اور وہ یہ قافلہ لے کے چلی ہیں، تو سارا کریڈٹ جو جاتا ہے وہ بشرا بی بی کو ہی جاتا ہے جنہوں نے یہ قافلہ لے کے آگے بڑھی ہیں اور گئی ہیں۔ لیکن یہاں پہ یہ کہوں گی کہ کوپریٹ کریں پولیس والوں کے ساتھ اور دھرنا دینا ہے تو پرامن طریقے سے دیں، نہ اشتعال میں آئیں، نہ نقصان کریں، نہ عمارتوں کا نقصان کریں اور پرامن طریقے سے رہیں، اور جو مطالبات ہیں وہ بے شک منوائیں، احتجاج سب کا حق ہوتا ہے لیکن پرامن طریقے سے ہو، کسی کا نقصان نہ ہو، کسی کی جان نہ جائے، نہ آپ کی جان جائے۔ حکومت کی طرف سے بھی یہ میری ریکویسٹ ہے کہ نہ ہمارے جو کارکنان آئے ہیں ان کی بھی جان نہیں جانی چاہیے اور نہ
کسی بھی جو ہے اہلکار کی جان جانی چاہیے. سب کی جانیں جو ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے. سب کی جانوں کا جو ہے وہ خاص طور پہ آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے, پرامن ہو کے احتجاج کرنا ہے. اور بشرا بی بی بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ پرامن رہیں, پرامن ہو کے احتجاج کریں, اپنا ریکارڈ کروائیں. اپنا احتجاج جب تک ہم منوا نہیں لیتے اس تک ہم یہاں سے ہلیں گے بھی نہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بیرسٹر سیف کی بھی جو ہے وہ سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے. بیرسٹر سیف نے کہا کہ انتظامیہ کی جانب سے اسلام آباد کے مضافات میں جلسے کی تجویز دی گئی, جس پہ عمران خان نے آمادگی ظاہر کی تھی. نجی ٹی وی چینل سے گفتگو کی بیرسٹر سیف نے کہا کہ ہمارا اعلان ڈی چوک سے متعلق تھا, لیکن انتظامیہ کی طرف سے ڈی چوک کی اجازت نہیں مل رہی تھی. انہوں نے کہا کہ انتظامیہ کی تجویز آئی کہ اسلام آباد کے مضافات میں جلسہ کریں. یہ تجویز ہم بانی پی ٹی آئی کے پاس لے کے گئے, جس پر انہوں نے آمادگی کا اظہار کیا. بیرسٹر سیف نے کہا کہ جب مضافات میں جلسے کی تجویز ساتھیوں سے ڈسکس کی تو ساتھیوں نے ماننے سے انکار کیا. بشرا بی بی نے کہا کہ وہ ڈی چوک ہی جائیں گی, یعنی انہوں نے ملبہ پہن دیا کہ بشرا بی بی نہیں مان رہی. اس وجہ سے تجویز قبول نہ ہو سکی. یہ بیرسٹر سیف کہہ رہے ہیں کہ عمران خان مان کے تھے لیکن بشرا بی بی نہیں مانی, اور انہوں نے کہا کہ وہ ڈی چوک جائیں گی. بیرسٹر سیف نے مزید کہا کہ ہمارے مطالبات پورے کیے بغیر مسئلہ خوشگوار انداز میں حل ہونا ممکن نہیں. گزشتہ رات کے مذاکرات میں احتجاج اور رہائی سے متعلق مثبت پیش رفت نہ ہو سکی. انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی قانونی عمل سے ہونی چاہیے. اس قانونی عمل کا بٹن حکومت کے ہاتھ میں مقدمات پر اثر انداز ہو رہے ہیں. بیرسٹر سیف نے کہا کہ احتجاج کی وجہ یہی ہے کہ ہماری قیادت کے خلاف قانون کو غیر قانونی طریقے سے استعمال کیا جا رہا ہے. خیر, یہ بیرسٹر صاحب نے سٹیٹمنٹ دی کہ بشرا بی بی کی وجہ سے ہی بشرا بی بی خود یہ قافلہ لے کے ڈی چوک پہنچی ہیں, ادروائز کوئی آمادگی نہیں تھی کسی کی بھی لیڈرشپ کی کہ وہ آگے بڑھیں اور جائیں, اس قافلے تک جا سکیں اور پہنچ سکیں, ڈی چوک تک جا سکیں اور یہ قافلہ پہنچ سکے. لیکن بشرا بی بی کے کہنے پہ یہ قافلہ ڈی چوک گیا ہے, پہنچا ہے. جبکہ عمران خان کی جو آمادگی ہے وہ یہ تھی کہ وہ جہاں مضافات میں اسلام آباد کے کہا جا رہا تھا, جیسے سنجانی کا کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ احتجاج کا کہا تھا, تو وہیں پہ احتجاج ہونا چاہیے تھا. یہ بیرسٹر سیف کی سٹیٹمنٹ ہے. لیکن بشرا بی بی بضد تھیں تو وہ اپنے ڈی چوک تک خود پہنچی ہیں یہ قافلہ لے کر. اور خیر, آج کی ویلوگ سے اتنا ہی. ابھی جو بھی تفصیلات آتی ہیں اور یہ ویلوگ آپ تک ٹائم تک پہنچتا ہے تو اس کے اکارڈنگ ہی آپ تک اگلا جو ویلوگ ہے وہ پہنچ جائے گا, اگلی جو اپڈیٹس ہیں وہ پہنچ جائیں گی. چینل کو ضرور سپورٹ کریں, سبسکرائب کریں, چینل کو لائک کریں, شیئر کریں ویڈیوز کو, کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک مست دیں. آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے پھر. انٹل دین, اللہ حافظ.